अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं सलमा जहां और आप देख रहे हैं रूबी चैनल पर खबरनामा। लेकिन देखते हैं सबसे पहले सुर्खियां। बागी कांग्रेसी लीडर जेसी दिवाकर रेड्डी को सोनिया गांधी पर तनकीद का भुगतना पड़ सकता है खुमियाजा। ताजबी कमेटी की वजह नुमाई नोटिस की जराई, दिग्विजय सिंह का ऐलान। मुत्तहदा रियासत की बरकरारी के लिए सदर जमहूरिया हिंद से ओवैसी और कांग्रेस की नुमाइंदगी। तकसीम रोकने, प्रणब मुखर्जी से इख्तियारात इस्तेमाल करने जगन मोहन रेड्डी की अपील। अकबरुद्दीन ओवैसी का चंद्रायन गुट्टे के मुख्तलिफ इलाकों का पैदल दौरा, तरक्याती कामों का जायजा, अवाम के मसाइल हल करने का कायदे मजलिस ने दिया तहफ़्फ़ुज़। गगन पहाड़ की रबर फैक्ट्री में मुहिबाती ज़दगी में 4 मजदूर जिंदा जलकर हलाक, अवाम का दीगर फैक्ट्रियों पर यलगार। दिन दहाड़े चैन उड़ा ले जाने वाली 2 रुकनी टोली बेनकाब, 6.5 लाख रुपए मालियती तिलाई जेवरात बरामद। नॉर्थ जोन टास्क फोर्स की कामयाब मुहिम। और मुसाफिरीन की तवज्जो हटाकर सरखा करने वाली 3 रुकनी टोली बशमूल खातून गिरफ्तार, 5 लाख रुपए मालियती तिलाई जेवरात जब्त। अब खबरें मजलिस के कायद मुखन्ना अकबरुद्दीन ओवैसी ने चंद्रायन गुट्टा के मुख्तलिफ इलाकों का पैदल दौरा करते हुए अवामी मसाइल का जायजा लिया। रुकने असम्बली चंद्रायन गुट्टा अकबरुद्दीन ओवैसी ने मुख्तलिफ बल्दी हलकों का दौरा करते हुए अवाम से मुलाकात की और उनके मसाइल के हल के लिए नुमाइंदगी करने का तयक़ुन दिया। अकबरुद्दीन ओवैसी ने बाबानगर में वाक़े कुली कुतुब शाह उर्दू अकामती स्कूल का मुआयना किया। अपने कई घंटों के दौरे में अकबरुद्दीन ओवैसी ने पीली दरगाह बारकस के अवाम से भी मुलाकात की। उन्होंने फ्लाईओवर के करीब पार्किंग मसले को भी फौरी हल कर दिया। इसके अलावा फूलबाग स्कूल के तामीरी काम का भी जायजा लिया। अकबरुद्दीन ओवैसी ने जमाल कॉलोनी में तालीमी बालगान कोर्स का भी मुआयना किया। अकबरुद्दीन ओवैसी के दौरे में उपुगड़ा के कॉरपोरेटर समद बिन अब्दाद भी शामिल थे। बाद अज़ां अकबरुद्दीन ओवैसी हॉस्पिटल पहुंचकर कर्नाटक से ताल्लुक़ रखने वाले ज़ेरे इलाज लड़के के अफराद ख़ानदान से भी मुलाकात की। इस मौके पर कॉरपोरेटर्स सलीम बेग, मंसूर बिन मोहम्मद अवलकी, कवी अंसारी, मोहम्मद गौस के अलावा बल्दी, बरखी व आबरसानी के ओहदेदार भी दौरे में शामिल थे। दौरे के दौरान जगह जगह कायद मजलिस अकबरुद्दीन ओवैसी की गुलपोशी की गई। हर गली और नुक्कड़ पर कायद मजलिस का गर्म जोशाना इस्तकबाल किया गया। मुख्तलिफ मुकामात पर अकबरुद्दीन ओवैसी ने आवाम को तमाम मसाइल की फौरी यकसुई का वादा किया। चंद्रायन गुट्टा के अवाम ने दौरे और नुमाइंदगी और मसाइल की यकसुई पर अकबरुद्दीन ओवैसी से इजहार तशक्कुर किया। रियासती वज़ीर आला एन किरण कुमार रेड्डी तवक्को है कि रियासत के सरकारी मुलाजमीन को नए साल के तोहफे के तौर पर अबूरी राहत फराहम करेंगे। रियासती सरकारी मुलाजमीन की मुख्तलिफ तंजीमों की जानिब से मुलाजमीन के लिए पे रिविजन कमीशन रिपोर्ट पेश करने में होने वाली ताख़ीर को पेश नज़र रखते हुए फिलफौर 45 से 50% अबूरी राहत फराहम करने का मुतालबा किया गया है और कहा गया है कि इस सिलसिले में रियासती मुलाजमीन की मुख्तलिफ तंजीमों ने मुतअद्दिद मरतबा न सिर्फ रियासती चीफ सेक्रेटरी, रियासती काबीनी ज़ैली कमेटी बल्कि चीफ मिनिस्टर से मुलाकात करके मौसर नुमाइंदगियाँ की हैं, लेकिन रियासती हुकूमत की जानिब से इस मसले पर अब तक भी कोई मुस्बित रद्द अमल हासिल नहीं हो सका।
تاہم چیف منسٹر کے قریبی ذرائع کے مطابق بتایا جاتا ہے کہ چیف منسٹر این کرن کمار ریڈی سرکاری ملازمین کو درپیش مختلف مسائل کی عاجلانہ یکسوئی کو اپنی اولین ترجیح دیتے ہیں، لیکن موجودہ حالات کی روشنی میں صورتحال کا بغور جائزہ لیتے ہوئے سرکاری ملازمین کے مسئلے پر فوری توجہ نہیں دے پا رہے ہیں۔ تاہم اس بات کی توقع کی جاتی ہے کہ نئے سال کے تحفے کے طور پر چیف منسٹر این کرن کمار ریڈی سرکاری ملازمین کو عبوری راحت فراہم کرنے کا اعلان کر سکتے ہیں۔ چیف منسٹر نے اپنے مثبت رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے اس بات کا تیقن دیا ہے کہ وہ نئے سال کے تحفے کے طور پر ملازمین کو عبوری راحت فراہم کرنے کا اعلان کر دیں گے۔ تلگو دیشم تلنگانہ فورم نے کانگریس پارٹی پر تلنگانہ کی تشکیل کے بارے میں غیر سنجیدہ ہونے کا الزام عائد کیا۔ پارٹی لیڈر ایم نرسمہلو نے ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر کانگریس تلنگانہ کے بارے میں سنجیدہ ہوتی ہے تو اسے تلنگانہ بل کی تائید کے لیے پارٹی ارکان اسمبلی کو رضامند کر لینا چاہیے تھا۔ اس کے برعکس وہی ایوان میں کارروائی میں رکاوٹ پیدا کرنے میں پیش ہیں۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ کانگریس نے وی ایس آر کانگریس کے ساتھ خفیہ معاہدہ کر لیا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ وی ایس آر کانگریس اسمبلی دراصل چیف منسٹر این کرن کمار ریڈی کی ہدایت پر ایوان میں احتجاج کر رہے ہیں۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ سیما آندھرا کے تلگو دیشم ارکان اسمبلی کیوں احتجاج کر رہے ہیں تو انہوں نے کہا کہ وہ دیگر پارٹیوں کی جانب سے اس مسئلے کی اہمیت کو کم کرنے کے لیے ایسا کر رہے ہیں۔ انہوں نے سیما آندھرا کے تمام ارکان اسمبلی سے اسمبلی میں سیاسی ڈرامہ بازی ختم کرنے کی اپیل کی ہے۔ آندھرا پردیش نان گزیٹڈ آفیسرز ایسوسی ایشن کے صدر اشوک بابو نے کہا کہ یونین انتخابات اور اس کے نتائج کی پرواہ کیے بغیر سمکھیا آندھرا تحریک جاری رہے گی۔ انہوں نے ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہر 5 سال میں ایک مرتبہ یونین کے انتخابات ہوتے ہیں اور جہاں تک متحدہ آندھرا پردیش تحریک کا تعلق ہے انتخابات کا کوئی اہمیت نہیں ہے۔ جو بھی پینل انتخابات میں کامیابی حاصل کرے گا وہ ریاست کی تقسیم کے خلاف احتجاج جاری رکھے گا۔ واضح رہے کہ اے پی این جی اوز انتخابات 5 جنوری کو منعقد ہونے والے ہیں۔ 17 رکنی 2 پینلز ایک دوسرے کے خلاف محاذ آرا ہیں اور وہ سرکاری ملازمین کی اس طاقتور یونین پر اپنا کنٹرول حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ریاستی حکومت نے دیہی علاقوں کا برقی سربراہی کے معاملے میں 100% احاطہ کر لیا ہے اور اس نے ایک ایکشن پلان تیار کیا جس کے ذریعے دور دراز کے علاقوں میں بھی برقی سربراہی یقینی بنائی جائے گی۔ ایکشن پلان کے حصے کے طور پر چیف سیکریٹری ڈاکٹر پی کے موہنتی کی زیر قیادت اعلیٰ سطحی کمیٹی نے مرکزی وزارت توانائی کو تفصیلی پروجیکٹ رپورٹ پیش کی ہے۔ اس کے تحت 12ویں 5 سالہ منصوبہ میں راجیو گاندھی گرامین کرن یوجنا کے تحت 17 اضلاع میں مختلف پروجیکٹ شروع کیے جائیں گے۔ ڈاکٹر موہنتی کی زیر صدارت حال ہی میں اس یوجنا سے متعلق ریاستی سطح کی کوآرڈینیشن کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا جس میں اعلیٰ عہدیداروں نے شرکت کی۔ اجلاس میں تقریباً 666 کروڑ روپے کی تجاویز کی سفارش کی گئی ہے جس کے ذریعے 12ویں 5 سالہ منصوبے کے تحت مختلف دور دراز آبادی والے علاقوں میں برقی سربراہی کو یقینی بنایا جائے گا اور انفراسٹرکچر کو فروغ دیا جائے گا۔ اس کے تحت مختلف اضلاع ضلع عادل آباد، نظام آباد، کھمم، کریم نگر، ورنگل، رنگا ریڈی، نلگونڈا، میدک، محبوب نگر، کرنول، اننت پور، کڑپا، چتور، نیلور، پرکاشم، کرشنا اور گنٹور میں 14,670 دیہاتوں کے تقریباً 10 لاکھ سطح غربت سے نیچے زندگی گزارنے والے گھرانوں میں برقی سربراہ کو یقینی بنایا جائے گا۔ اس اسکیم کے تحت پی بی ایل خاندانوں کو مفت برقی کنیکشن دیے جا رہے ہیں اور حکومت ہر بی پی ایل کنیکشن پر 3,000 روپے کا خرچ برداشت کر سکتی ہے۔ کانگریس باغی رکن اسمبلی جے سی دیواکر ریڈی نے وجہ بتاؤ نوٹس موصول ہونے کی تردید کی ہے۔ کانگریس تعدیبی کمیٹی کی جانب سے وجہ بتاؤ نوٹس کی اجرائی کی خبروں پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے جے سی دیواکر ریڈی نے نوٹس کے ملنے سے انکار کیا ہے۔ جے سی دیواکر ریڈی نے کہا کہ انہیں وجہ بتاؤ نوٹس کی کوئی پرواہ نہیں ہے اور نہ ہی وہ تعدیبی کمیٹی کو کسی طرح کا جواب ارسال کریں گے۔ واضح ہے کہ سونیا گاندھی پر تنقید کرنے اور ریمارکس کسنے پر کانگریس تعدیبی کمیٹی نے جے سی دیواکر ریڈی کو وجہ بتاؤ نوٹس روانہ کی ہے۔
جس کی ریاستی امور کے انچارج ڈگ وجے سنگھ نے تصدیق کر دی ہے، لیکن جے.سی. دیواکر ریڈی نے وجہ بتاؤ نوٹس ملنے سے انکار کر رہے ہیں۔ ఆలోచన చేసుకోవాలా, మమ్మల్ని వదులుకోవాలా ఉంచుకోవాలా అనేది వాళ్ళు ఆలోచన చేసుకోవాలా। వాళ్ళకి ఇంతకాలం వాళ్ళ రాజ్యాన్ని వెళ్ళినటువంటి వాళ్ళు మంచి చెడు చూసుకున్నటువంటి వాళ్ళకు అవసరం లేదనుకుంటే అవసరం లేదనుకుంటాము, వాళ్ళకి అవసరం ఉందంటే అవసరం। షోకాజ్ నోటీస్కి పార్టీ వదిలిపెట్టిపోతారేమా, ఏం జరుగుతుందో చూద్దాం, ఏం యాక్షన్ తీసుకుంటారో లెటర్స్ సి। అసలు షోకాజ్ నోటీసులో ఏమొచ్చిందో చూసిన తర్వాత దానికి తగిన రీతిగా స్పందించడం జరుగుతుంది। वाईएसआर कांग्रेस पार्टी सदर वाईएस जगन मोहन रेड्डी ने जुमेरात के रोज सदर जमहूरिया हिंद प्रणब मुखर्जी से हैदराबाद में मुलाकात की है और हल्फनामा पेश किया। जगन मोहन रेड्डी ने सदर जमहूरिया हिंद प्रणब मुखर्जी से मुलाकात के दौरान तेलंगाना पर मरकज के एक तरफा फैसले से वाकिफ करवाया। जगन मोहन रेड्डी ने रियासत को तकसीम न करने की सदर जमहूरिया हिंद से दरख्वास्त की है। सदर वाईएसआर कांग्रेस वाईएस जगन मोहन रेड्डी ने बताया कि रियासत की तकसीम के जरिए सीमा आंध्रा आवाम के साथ नाइंसाफ़ी की जा रही है, जबकि तकसीम के बाद उन्हें कोई तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की ज़मानत भी नहीं है। जगन ने सदर जमहूरिया हिंद को बताया कि सीमा आंध्रा आवाम की जानिब से रियासत की तकसीम के ख़िलाफ़ गुज़िश्ता 3 माह से मुसलसल जारी तहरीक के बावजूद मरकज़ खामोश तमाशाई है। जगन मोहन रेड्डी ने प्रणब मुखर्जी को बताया कि तकसीम से गुरबा, किसानों और ख़वातीन की फलाह व बहबूद मुतासिर होगी और तेलुगु अवाम को नुकसान पहुँचेगा। जगन मोहन रेड्डी ने सदर जमहूरिया हिंद से अपने इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए रियासत की तकसीम को रोकने के लिए मुदाखलत की भी दरख्वास्त की है। जगन ने आंध्र प्रदेश को मुत्तहिद रखने के लिए पार्टी के अराकीन पार्लियामेंट व असेंबली व दीगर के हलफनामे भी सदर जमहूरिया हिंद प्रणब मुखर्जी के हवाले किए। जगन मोहन रेड्डी के काफिले को रोककर वापस जाओ के नारे बुलंद किए। पुलिस ने जगन के काफिले को रोकने की कोशिश को नाकाम बनाया और सदर वाईएसआर कांग्रेस को सदर जमहूरिया से मिलने के लिए रास्ता साफ किया। पुलिस ने टीआरएस कारकुनों को गिरफ्तार करके पुलिस स्टेशन मुंतकिल कर दिया। साबिक रियासती वजीर जे.सी. दिवाकर रेड्डी को सोनिया गांधी पर तनकीद करने की पादाश में वजह नुमाई नोटिस जारी की गई है। कांग्रेस के बागी रुकने असेंबली ने हालिया 4 रियासतों के आम इंतखाबात में कांग्रेस को शिकस्त होने पर जे.सी. दिवाकर रेड्डी ने सोनिया गांधी को पार्टी क़यादत के लिए नाअहल करार देते हुए उन्हें फौरी कांग्रेस की सदारत से मुस्तफ़ी हो जाने का मुतालबा किया था, जिस पर जे.सी. दिवाकर रेड्डी के खिलाफ कांग्रेस पार्टी ने सख्त नोट लिया है। रियासती कांग्रेस के उमूर इंचार्ज डिग विजय सिंह ने जे.सी. दिवाकर रेड्डी को वजह बताओ नोटिस जारी करने की तौसीक़ की है। याद रहे कि सदर प्रदेश कांग्रेस कमेटी बी सत्यनारायणा ने कांग्रेस तादीबी कमेटी को जे.सी. दिवाकर रेड्डी के रिमार्क्स का जायजा लेने और उनके खिलाफ कार्रवाई करने की हिदायत दी थी। कांग्रेस तादीबी कमेटी ने रिमार्क्स पर जे.सी. दिवाकर रेड्डी को वजह नुमाई नोटिस जारी कर दी है और उन्हें तहरीरी तौर पर जवाब देने की मोहलत दी है।